मैंने इसीलिए जनाब रहबर अस्करी साहब को दावत सुखन दी थी। आइए मैं गुजार हूँ कोना मश्क शायर जनाब इनाम सिरसवी साहब की खिदमत में वहाँ बरगाह मौला में नजरान खिदमत पेश फरमाए। बावाज़ बुलंद नारे सलवात से इस्तक़बाल फरमाए। हाज़िरान महफ़िल अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले मैं आप तमाम हज़रात को इस जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ। सरकार चार मिसरे ममदू के हवाले से पेश करता हूँ। अर्ज़ करता हूँ कि शहर दिल को कभी कूफा नहीं होने देंगे, शहर दिल को कभी कूफा नहीं होने देंगे, इब्ने ज़हरा तुझे तन्हा नहीं होने देंगे। शहर दिल को कभी कूफा नहीं होने देंगे, इब्ने ज़हरा तुझे तन्हा नहीं होने देंगे। तारीख़ आपके पेश निगाह है। ख़त अहले कूफा ने भी अपने वक्त के इमाम को लिखा था और अरीज़ा हम भी इमाम ज़माना को लिखते हैं। अब समात कीजिएगा कि शहर दिल को कभी कूफा नहीं होने देंगे, इब्ने ज़हरा तुझे तन्हा नहीं होने देंगे। ख़त तुझे लिख के बुलाते हैं मगर वादा है, हो चुका है जो दोबारा नहीं होने देंगे। ख़त तुझे लिख के बुलाते हैं मगर वादा है, ख़त तुझे लिख के बुलाते हैं मगर वादा है, ख़त तुझे लिख के बुलाते हैं मगर वादा है, हो चुका है जो दोबारा नहीं होने देंगे। और ये मदरसा का मिसरा था, आप ही ने दिया था हादी भाई, कि ज़ियाए फैली है अंजुमन में चराग पर्दे में जल रहा है। पेश करता हूँ कि इमाम कब से अरीज़ा मेरा पे ज़ियारत मचल रहा है, इमाम कब से अरीज़ा मेरा पे ज़ियारत मचल रहा है, तुम्हारे कदमों की जिस्तजू में ये बहते पानी पर चल रहा है। इमाम कब से अरीज़ा मेरा पे ज़ियारत मचल रहा है, तुम्हारे कदमों की जुस्तजू में ये बहते पानी पर चल रहा है। चराग कदमों में गिर पड़े हैं, ये कैसा सूरज निकल रहा है। चराग कदमों में गिर पड़े हैं, ये कैसा सूरज निकल रहा है। ज़ियाए फैली है अंजुमन में चराग पर्दे में जल रहा है, ज़ियाए फैली है अंजुमन में चराग पर्दे में जल रहा है, ज़ियाए फैली है अंजुमन में चराग पर्दे में जल रहा है, ज़ियाए फैली है अंजुमन में चराग पर्दे में जल रहा है। कदम बढ़ेगा तो सर उड़ेगा, किनारे दरिया के वो मरेगा। कदम बढ़ेगा तो सर उड़ेगा, किनारे दरिया के वो मरेगा। अली का बेटा बना के खत को किनारे खत के टहल रहा है। कदम बढ़ेगा तो सर उड़ेगा, कदम बढ़ेगा तो सर उड़ेगा, कदम बढ़ेगा तो सर उड़ेगा, किनारे दरिया के वो मरेगा। अली का बेटा बना के खत को किनारे खत के टहल रहा है। और लहू है मेरा, बदन है मेरा, छुरी है मेरी, जिगर है मेरा। लहू है मेरा, बदन है मेरा, छुरी है मेरी, जिगर है मेरा। मैं शाह के मातम को कर रहा हूँ, न जाने वाइस क्यों जल रहा है। लहू है मेरा, बदन है मेरा, छुरी है मेरी, जिगर है मेरा। मैं शाह के मातम को कर रहा हूँ, न जाने वाइस क्यों जल रहा है। एक सलवात भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। पेश करता हूँ कि दिलो निगाह की दुनिया नई नई हुई है, दिलो निगाह की दुनिया नई नई हुई है। दुरूद पढ़ते ही ये कैसी रोशनी हुई है। दिलो निगाह की दुनिया नई नई हुई है, दुरूद पढ़ते ही ये कैसी रोशनी हुई है। मैं बस यूं ही तो नहीं आ गया हूँ महफिल में, मैं बस यूं ही तो नहीं आ गया हूँ महफिल में, कहीं से इज़्न हुआ है तो हाज़िरी हुई है। मैं बस यूं ही तो नहीं आ गया हूँ महफिल में, मैं बस यूं ही तो नहीं आ गया हूँ महफिल में, कहीं से इज़्न हुआ है तो हाज़िरी हुई है। खुदा का शुक्र गुलामाने शाह बथा में, खुदा का शुक्र गुलामाने शाह बथा में, शुरू दिन से मेरी हाज़िरी लगी हुई है। खुदा का शुक्र गुलामाने शाह बथा में, शुरू दिन से मेरी हाज़िरी लगी हुई है। ये सर उठाए
جو میں جا رہا ہوں جانب خلد، یہ سر اٹھائے جو میں جا رہا ہوں جانب خلد، میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے۔ یہ سر اٹھائے میں جو جا رہا ہوں جانب خلد، یہ سر اٹھائے جو میں جا رہا ہوں جانب خلد، میرے لیے یہ سر اٹھائے جو میں جا رہا ہوں جانب خلد، میرے لیے میرے آقا نے بات کی ہوئی ہے۔ مجھے یقین ہے وہ آئیں گے وقت آخر بھی، میں کہہ سکوں گا کہ زیارت ابھی ابھی ہوئی ہے۔ وہ مجھے یقین ہے وہ آئیں گے وقت آخر بھی، میں کہہ سکوں گا کہ زیارت ابھی ابھی ہوئی ہے۔ حضرات ایک مطلع اور چند اشعار پیش کرتا ہوں، ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر۔ عرض کرتا ہوں کہ غم حسین میں شرکت بہت ضروری ہے، غم حسین میں شرکت بہت ضروری ہے، کہ یہ نماز جماعت بہت ضروری ہے۔ غم حسین میں شرکت بہت ضروری ہے، کہ یہ نماز جماعت بہت ضروری ہے۔ درود نبیوں والے نبی پر درود بھیجتے ہی، نبیوں والے نبی پر درود بھیجتے ہی منافقین پر لعنت بہت ضروری ہے۔ نبیوں والے نبی پر درود بھیجتے ہی منافقین پر لعنت بہت ضروری ہے۔ نماز، روزہ و حج و زکوٰۃ واجب ہیں، نماز، روزہ و حج و زکوٰۃ واجب ہیں، مگر علی سے محبت بہت ضروری ہے۔ نماز، روزہ و حج و زکوٰۃ واجب ہیں، مگر علی سے محبت بہت ضروری ہے۔ جہاں ضمیر فروشی کی رسم جاری ہو وہاں پر ذکر شہادت بہت ضروری ہے۔ جہاں ضمیر فروشی کی رسم جاری ہو وہاں پر ذکر شہادت بہت ضروری ہے۔ حسین جانتے ہیں انتظار حر کے لیے، حسین جانتے ہیں انتظار حر کے لیے یہ ایک رات کی مہلت بہت ضروری ہے۔ حسین جانتے ہیں انتظار حر کے لیے، حسین جانتے ہیں انتظار حر کے لیے یہ ایک رات کی مہلت بہت ضروری ہے۔ نجف کو دیکھ کے کہتا ہے خانہ کعبہ، نجف کو دیکھ کے کہتا ہے خانہ کعبہ، میرے لیے یہ زیارت بہت ضروری ہے۔ نجف کو دیکھ کے کہتا ہے خانہ کعبہ، میرے لیے یہ زیارت بہت ضروری ہے۔ امام وقت ہمیں آزمانا چاہتے ہیں، امام وقت ہمیں آزمانا چاہتے ہیں، اسی لیے تو یہ غیبت بہت ضروری ہے۔ امام وقت ہمیں آزمانا چاہتے ہیں، امام وقت ہمیں آزمانا چاہتے ہیں، اسی لیے تو یہ غیبت بہت ضروری ہے۔ محور صاحب آپ نے ماتم کے حوالے سے شعر سنایا اور میں عرض کرتا ہوں کہ امام وقت ہمیں آزمانا چاہتے ہیں، اسی لیے تو یہ غیبت بہت ضروری ہے۔ خلاف ماتم سرور زبان کھولتا ہے، زبان کا شعر ہے، خلاف ماتم سرور زبان کھولتا ہے، فقیہ شہر سے حجت بہت ضروری ہے۔ خلاف ماتم سرور زبان کھولتا ہے، فقیہ شہر سے حجت بہت ضروری ہے۔ ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر۔ پیش کرتا ہوں کہ ہے کہتے آپ لہو سے وضو کیے ہوئے ہے کہتے آپ لہو سے وضو کیے ہوئے ہے، نماز کوئی تجھے سرخرو کیے ہوئے ہے کہتے آپ لہو سے وضو کیے ہوئے ہے، نماز کوئی تجھے سرخرو کیے ہوئے ہے۔ یہ کون شخص ہے خوشنودی خدا کے لیے، یہ کون شخص ہے خوشنودی خدا کے لیے، یہ کون شخص ہے خوشنودی خدا کے لیے۔ ایک صلوات بھیجی محمد و آل محمد پر۔ یہ کون شخص ہے خوشنودی خدا کے لیے، یہ کون شخص ہے خوشنودی خدا کے لیے، ہے اپنا دامن اعمال تار تار بہت، ہے اپنا دامن اعمال تار تار بہت، کرم ہے اس کے اعضاء کا رفو کیے ہوئے ہے
ہے اپنا دامن اعمال تار تار بہت، کرم ہے عشق ازا کا رفو کیے ہوئے۔